अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं अर्जुक आदमी और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। सबसे पहले आप सभी लोगों को नया साल बहुत बहुत मुबारक हो। और जैसे आप लोग जानते हैं कि आज न्यू ईयर है, फर्स्ट डे है साल का। और जी मैं सोच रही थी कि जी मैं सुबह उठूंगी तो यकीनन मेरे बहुत से पाकिस्तानी और इंडियन फ्रेंड्स जो हैं उनके मैसेजेस, उनकी कॉल्स जो है वो मेरे फोन कॉल पे मुझे मिलेंगी, फोन पे मुझे मिलेंगी और उसके बाद जो है मैं उनको रिप्लाई करना शुरू करूंगी। ऐसा ही हुआ। सुबह जब मैं उठी तो मेरे बहुत से प्यारे प्यारे दोस्त जो भारत में हैं उनके मैसेजेस भी थे, मेरे बहुत से पाकिस्तानी जो फ्रेंड्स हैं उनके भी मैसेजेस थे, लेकिन साथ साथ एक कॉल सुबह 9 बजे से मुझे आ रही थी। अब मेरे जैसे जर्नलिस्ट एक्टिविस्ट जो हम लोग पाकिस्तान से बैठ के काम करते हैं, हम कहीं भागे हुए नहीं है, ना हम लंदन में हैं ना हम अमेरिका में हैं, हम ठीक इस्लामाबाद में कैपिटल में बैठ के बात करते हैं। और इसके ऊपर खैर बहुत से लोग हमें बुरा भला भी कहते हैं और कई लोग अप्रिशिएट भी करते हैं, मैं उन सभी की शुक्रगुजार हूँ। तो जी मुझे अननोन नंबर से कॉल्स आ रही थी सुबह 9 बजे से। मैंने देखा और मैंने उसके बाद वो अननोन नंबर हम लोग यूजुअली नहीं उठाते जब तक कि कोई, अगर किसी नए नंबर से कोई हमारा जान पहचान वाला ही फोन कर रहा है तो लोग हमें पहले मैसेजेस करते हैं और वो मैसेजेस देखने के बाद ही हम फोन उठाते हैं। क्योंकि यहाँ पर तो आपको पता ही है, कच्चे के डाकू पक्के के डाकू ये वो पता है कौन कौन यहाँ पे घूम रहा है। तो इस वजह से हम लोग फोन उठाने में थोड़ा सा एहतियात करते हैं। बहरहाल उसके बाद मेरे दूसरे नंबर पे कॉल्स आनी शुरू हो गई और जब मुसलसल कॉल्स आती गई तो मैंने आखिरकार फोन उठा लिया। और जब मैंने फोन उठाया तो पता लगा कि जी ये जी फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी जो पाकिस्तान की है उनकी तरफ से कॉल आ रही थी और उन्होंने ये कहा कि जी आप इस्लामाबाद सॉरी आप लाहौर पहुंचिए कल सुबह और हमें आपसे इन्वेस्टिगेशन करनी है। इस तरह का एक लेटर मुझे पहले भी आया था और मैंने उस वक्त उनसे कहा था कि जी मैं लाहौर नहीं आ सकती हूँ, अब इस्लामाबाद में जो FIA का ऑफिस है वो मुझे बता दीजिए, मैं वहां जाके बात कर लूंगी या उन्हें जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए वो मैं दे दूंगी, या जो मुझसे पूछना है पूछ सकते हैं। लेकिन ऐसा नहीं किया गया, इसलिए कि यकीनन लाहौर में कोई ऐसा है जिसकी लाहौर में ही चलती है और लाहौर में ही सुनी जाती है और लाहौर में ही कोई जान पहचान है जिसकी वजह से वो जो कोई भी है वो लाहौर से जो है वो इस्लामाबाद में इस किस्म की धमकियों वाले कॉल्स करवाता है या करवाती है, जो भी है। और उसके बाद बहरहाल मैं उन्होंने मुझे ये कहा कि नहीं आप, यानी जिन्होंने कॉल किया था, आप अंदाजा लगाएं कि उनको ये तक नहीं मालूम था कि मैं इस्लामाबाद रहती हूँ। वो मुझसे कहने लगे कि अच्छा आप इस्लामाबाद गई हुई हैं। मैंने कहा मैं इस्लामाबाद गई हुई नहीं हूँ, मैं इस्लामाबाद में ही रहती हूँ। आप मुझे इस्लामाबाद के FIA ऑफिस के लिए कह दीजिए, मैं वहां जाकर और बात कर लूंगी, या उन्होंने जो मुझसे पूछना है वो मुझसे पूछ सकते हैं। इसके जवाब में जी मुझे ये कहा गया कि आपने कल सुबह लाहौर पहुंचिए और अगर आप ना आई तो हम आपको आपके घर से उठा लेंगे। ठीक है, यानी कि मेरे घर से मुझे जबरदस्ती उठाकर लाहौर ले जाया जाएगा। क्यों, किस लिए? क्या मैं कोई क्रिमिनल हूं? क्या मैंने कोई स्मगलिंग की है? क्या मैंने कोई ड्रग्स बेची हैं? क्या मैंने किसी का मर्डर किया है? क्या मैंने कोई ऐसा काम किया है जो हमारे यहाँ बड़े बड़े लोग करते हैं और उसके बाद पकड़े भी नहीं जाते? मैंने ऐसा क्या किया है? ना तो मैं कोई 9th में के जो एक्शन हुआ था ना मैं उसमें शामिल थी। मैं तो घर से बैठकर अपने एक बातचीत कर रही होती हूँ, न्यूज़ देती हूँ अपने जो देखने वाले सुनने वाले हैं उनको। और उस न्यूज़ को आप ये भी नहीं कह सकते कि बाकी चैनल्स नहीं दिखा रहे, या वैसे हाँ मेन स्ट्रीम चैनल नहीं दिखा रहे, ये माना जा सकता है, लेकिन सच बोलने से तो आप हमें नहीं रोक सकते। अब ये इन्होंने एक सिलसिला शुरू कर रखा है। इससे पहले इन्होंने, आपने देखा मतीउल्लाह जान साहब जो हमारे सीनियर जर्नलिस्ट हैं, कई बार मतीउल्लाह जान साहब को उठाया गया और उनको डराया धमकाया गया, लेकिन ना वो डरे और ना वो रुके। असद तूर को डराया धमकाया गया, असद के ऊपर केस बनाए गए, असद ना डरे ना रुके। फखर यूसुफजई के ऊपर केसेस बनाए गए, ना वो डरे ना वो रुके। तो मुझे उन लोगों से जो इस किस्म की हरकतें करते हैं, जो इस तरह से लोगों को फोन कॉल्स करवाते हैं, उनको ये कहना है कि तुम लोगों की हालत जो है वो दुनिया देख रही है, तुम्हें कोई भी तुम लोगों को लिफ्ट नहीं करा रहा। फ्रस्ट्रेटेड लोग हैं, या तो लोगों से भीख मांगते रहते हैं या फिर उनके पैसे खा के भाग जाते हैं। ये वो लोग हैं और जो मुसलसल लोगों के खिलाफ जो है वो अपने इदारों में फोन करके और उनको इस किस्म की कॉल्स करवाते रहते हैं, कॉल्स करवाने की कोशिशें करते रहते हैं, इसलिए कि खुद से तो कोई काम होता नहीं है। खुद तो इंतहाई नाकाम लोग हैं अपनी जिंदगी में, ना मेहनत करते हैं और ना ही काम करना आता है। इन्हें सिर्फ और सिर्फ दूसरे को नुकसान पहुंचाने की आदत है और वही आदत और वही चीज जो है वो दिखा रहे हैं, यानी कि अपनी फितरत, जो डसने की फितरत है वो दिखा रहे हैं। और जो लोग इनके साथ हैं
اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ان کے دوست ہیں، تو آپ لوگ بھی بچ کے رہیے گا، اس لیے کہ انہوں نے جب ہمیں ڈسا ہے تو یہ آپ کو بھی ڈسیں گے کبھی نہ کبھی۔ لیکن بہرحال اس وقت میں ان بیکار لوگوں کی باتوں میں نہیں آ رہی، بلکہ میں اس وقت آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ انہوں نے بہرحال ایف آئی اے کی طرف سے یہ کال آیا۔ ایف آئی اے والوں کو یہ صرف میں کہنا چاہتی ہوں کہ جو لوگ جس شہر کے ریزیڈنٹس ہوتے ہیں ان کو اسی سٹی میں بلایا کریں۔ یہ کون سا طریقہ ہے کہ کوئی اسلام آباد میں رہتا ہے تو آپ لاہور بلا رہے ہیں، کوئی لاہور رہتا ہے تو آپ کراچی بلا رہے ہیں، کراچی رہتا ہے تو آپ کوئٹہ بلا رہے ہیں۔ لیکن بہرحال ظاہر ہے کہ اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ جس سٹی سے بلایا جاتا ہے وہاں پہ کوئی ایسا بیٹھا ہوا ہے جن کا ان بھائی لوگ کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا رہا ہے، ان کے ساتھ کوئی نہ کوئی تعلق رہا ہے، اور اسی وجہ سے وہ اپنا اثر رسوخ استعمال کر کے باقی لوگوں کو ڈرا دھمکا رہے ہیں یا باقی لوگوں کو روکنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس لیے کہ اپنے سے تو کوئی کام ہوتا نہیں ہے ان بیچاروں سے، خود تو ایک ناکام انسان ہے جو کہ صرف دھرتی کا بوجھ کہے جا سکتے ہیں، اس قسم کے لوگ ہیں۔ لیکن بہرحال اس قسم کی جو ہے انویسٹیگیشن ایجنسی کی طرف سے جو ہے مجھے کالز پہ کالز آ رہی تھی صبح سے، یعنی ہیپی نیو ایئر جو تھا میرا، وہ سمجھیے نیو ایئر جو ہے وہ میرا اس طرح سے سٹارٹ ہوا، اور اس کے بعد ایک دھمکی پہ ختم ہوا کہ جی کل صبح لاہور پہنچے نہیں تو آپ کو اٹھوا لیا جائے گا۔ تو میرا جواب یہ تھا کہ ٹھیک ہے اٹھوا لیجئے، پھر یہی کیجئے، اس لیے کہ میں تو نہیں آؤں گی، میں صاف بتا رہی ہوں میں نہیں آؤں گی۔ اور آپ جو ہیں، آپ نے اگر مجھ سے کچھ پوچھ گچھ کرنی ہے آپ کو میری ہی سٹی میں کرنا ہوگا، میں آپ کی وجہ سے لاہور نہیں آنے والی۔ اور اگر آپ کو یہ لگتا ہے، اور ویسے بھی آج کل آپ جانتے ہیں موٹر وے بند ہوتی ہے، موٹر وے جو ہے وہ صبح کے ٹائم بھی بند ہوتی ہے، شام کے وقت بھی بند ہوتی ہے موٹر وے، اور میں یہاں سے وہاں جانے کے پیسے بھی میرے پاس نہیں ہیں، میرے پاس تو زہر کھانے کے پیسے نہیں ہیں تو میں لاہور کیا جاؤں گی۔ اور جب جو ایف آئی اے کی آفس اسلام آباد میں ہے وہ بھی تو پاکستان کا ہی ہے نا، وہ ایف آئی اے بھی تو وہی لوگ آپریٹ کرتے ہیں، وہی لوگ چلاتے ہیں نا جو لاہور کا چلاتے ہوں گے۔ یا یہاں کی ایف آئی اے کوئی بھارت کے ساتھ ملی ہوئی ہے جو مجھے را کا ایجنٹ سمجھتے ہیں کہ جی یہ را کی ایجنٹ ہے کہ وہ لوگ مجھے چھوڑ دیں گے اور مجھ سے کچھ نہیں پوچھیں گے، اور لاہور والے جو ہیں وہ بڑے ہی محب الوطن ہیں کہ وہ صرف پوچھ گچھ کریں گے۔ تو جی کہنا یہ تھا کہ اگر ہمارے ان لوگوں کو جن کا کہ جو کہ ملک چلاتے ہیں، پالیسیز بناتے ہیں، گورنمنٹ لاتے، گورنمنٹ گراتے اور بناتے ہیں، اگر ان کو جو ہے وہ جرنلزم سے اور میڈیا سے، انڈیپینڈنٹ میڈیا سے ان کی اتنی حالت خراب ہوتی ہے تو پھر بھائی سیدھی بات ہے، پھر دوستی کر لیجئے ان لوگوں سے اور اپنے آپ کو ٹھیک کر لیجئے، تو لوگ کہنا بند کر دیں گے۔ ایک آرزو کاظمی اکیلی نہیں ہے، یہاں پر بہت سے آرزو کاظمی ہیں۔ اگر آپ ایک کو ڈرا دھمکا کے مار بھی ڈالیں گے اس کے بعد بھی لوگ بولنا نہیں چھوڑیں گے، لوگ بات کریں گے۔ ایسے بہت بار ہوا، آپ نے دیکھا کس طرح سے مطیع اللہ جان صاحب کو لے جایا گیا، انہیں ڈرایا گیا، دھمکایا گیا، لیکن انہوں نے بات کرنی نہیں چھوڑی۔ وہ آج بھی پوری آواز کے ساتھ آپ کے خلاف ڈٹ کے کھڑے ہیں، اور آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ آپ جو کچھ کر رہے ہیں آپ وہ غلط کر رہے ہیں۔ آپ یہاں کی عام پبلک کو ڈرا رہے ہیں، دھمکا رہے ہیں، اور آپ اپنی مرضی سے ملک کو جس طریقے سے چلانا چاہتے ہیں وہ طریقہ صحیح نہیں ہے۔ آپ نے اعزاز سید کو ڈرایا، اعزاز بھی نہیں ڈرے۔ آپ نے اسد طور کو ڈرایا، ان کو اریسٹ کیا، جیل میں ڈالا، کیا کچھ کیا، وہ بھی نہیں ڈرے۔ ایک بہت لمبی لسٹ ہے، آپ نے کئی جرنلسٹ جو ہیں ان کو مار بھی ڈالا گیا۔ پاکستان میں اسلام آباد خاص طور پہ جہاں پر میں موجود ہوں، اس کے لیے کہا جاتا ہے، اگر آپ لوگ گوگل کریں تو آپ کو گوگل میں بھی مل جائے گا کہ سب سے زیادہ ڈینجرس سٹی ہے اسلام آباد۔ کسی بھی طرح کے جرنلسٹ کے لیے اسلام آباد سے بڑھ کر کوئی نہیں ہے، یعنی سب سے زیادہ ڈینجرس سٹی کے نام سے یا نمبر پہ، فرسٹ نمبر پہ جو ہے وہ اسلام آباد کا نام آتا ہے۔ میں اسلام آباد میں موجود ہوں اور میں یہاں پہ صاف بتا رہی ہوں کہ میں ڈرتی کسی کے باپ سے بھی نہیں ہوں۔ میں جو بات کرنی ہوگی وہ میں کروں گی، اور اگر آپ لوگ اپنے آپ کو صحیح ثابت کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے آپ کو ٹھیک کرنا ہوگا۔ آپ کو اپنی عادت ختم کرنی ہوگی کہ آپ لوگ جو ہیں لوگوں کو ڈرائیں گے، دھمکائیں گے، اور ملک کا بیڑا غرق کر کے جو آپ لوگوں نے رکھا ہے اس میں سبھی شامل ہیں، پولیٹیشنز بھی ہیں، بیوروکریٹس بھی ہیں، ٹیکنوکریٹس بھی ہیں، ایجنسیز بھی ہیں، آرمی بھی ہے، اور ہمارا یہ سب کچھ سبھی کا کیا دھرا ہے۔ کوئی ایک ایسا نہیں ہے جس کو ہم کہیں کہ صرف اسی کی غلطی ہے یا یہی شامل ہے اس ملک کا بیڑا غرق کرنے میں۔ لیکن بہرحال اب جب لوگ بات کر رہے ہیں، لوگ بات کرتے رہیں گے، چاہے آپ انٹرنیٹ سروسز ڈاؤن کر دیں، چاہے آپ سوشل میڈیا بین کر دیں،
चाहे आप लोगों को डराएं धमकाएं, चाहे आप घरों से उठा के ले जाएं, चाहे आप मारे पीटें, चाहे आप कुछ भी करें, लोग अब डरने वाले घबराने वाले नहीं है। ये बात आप लोगों को समझनी होगी। लेकिन बहरहाल मेरा ख्याल ये था कि आज नया साल जो है वो किसी अच्छे नोट के साथ शुरू होगा, नया साल जो है वो किसी अच्छी बात के साथ शुरू होगा। लेकिन बहरहाल मेरा नया साल जो है वो इस तरह से स्टार्ट हुआ है कि जी इस किस्म की कॉल्स जो है वो मुझे की जा रही हैं, इस किस्म की मुझे धमकियां दी जा रही हैं, और मुझे यकीन है मेरे देखने वाले, मेरे सुनने वाले और मेरे सब्सक्राइबर्स, मेरे दोस्त और हर कोई जो थोड़ा बहुत भी सेंस रखता है वो डेफिनेटली जो है वो अपना अपने दिल में ख्याल रखेगा कि यहाँ पर क्या हो रहा है। वीडियोस पे हमारी नजर रखिएगा, आती रहेंगी, और किसी वक्त ना आए तो समझ जाइएगा कि एक्शन हो गया है। लेकिन ये जरूर है कि मेरी पूरी कोशिश होगी कि मैं भी अपने दोस्तों, चाहे वो असद तूर हो, चाहे वो मतीउल्लाह जान हो, चाहे एजाज सैयद हो, उन्हीं की तरह डट के खड़ी रहूं। अब जो लोग डरा धमका रहे हैं, जो लोग इसके पीछे काम कर रहे हैं, उन लोगों का भी मुझे बहुत अच्छे से अंदाजा है। मुझे मालूम है लाहौर से बैठकर ये सब कुछ कौन करवा रहा है और क्यों करवा रहा है, वो भी मालूम है। लेकिन क्या किया जाए जी, जो लोग गटर क्लास होते हैं वो गटर से निकल भी आए तब भी उनकी क्लास तो नहीं बदलती। तो मेरा ख्याल है कि वो इसी तरह की घटिया हरकतें करते रहें, उनसे हमें कोई फर्क पड़ता नहीं है। हमारी ये गलती होती है कि हम हर एक को जो है वो हर एक के ऊपर शुरू में बिलीव कर लेते हैं और ट्रस्ट कर लेते हैं, और उसके बाद जब उनकी गटर क्लास हमें पता लगती है तब तक हम काफी ज्यादा जो है अपना नुकसान कर चुके होते हैं। मेरे तो खैर लोग पैसे भी खाकर भागे हुए हैं, मेरे ही पैसे का अपने घर में माइक लगाकर और मेरे ही पैसे का जो है वेबकैम लगाकर मुझे ही गालियां निकालते रहे हैं। लेकिन खैर उससे कोई फर्क पड़ता नहीं है, क्योंकि कहीं ना कहीं कहते हैं कि एक ऊपर वाला भी होता है और उसकी लाठी भी आवाज होती है और वो ऐसे लोगों के सर पे पड़ती रहती है, और इस तरीके से उनके कुछ ना कुछ होता रहता है। हमें उनके खिलाफ कुछ करने की जरूरत नहीं होती, उनके ऊपर सिर्फ एक कहने चाहिए इग्नोर करके आगे बढ़ जाना चाहिए। लेकिन बहरहाल यहाँ पर हाल ये है कि ना तो कोई पारा चनार की बात कर रहा है, ना टीवी चैनल्स कोई खास बात कर रहे हैं, ना बलूचिस्तान में क्या हो रहा है, ना ये बताया जा रहा है। कुरम एजेंसी वहां का भी हाल खराब है। आप सभी जानते हैं कि पाक अफगान बॉर्डर पे भी टीटीपी के अटैक्स जो है वो जारी हैं, और बार बार जो है वो बात करने की कोशिश की जा रही है तालिबान के साथ, यानी कि जो तालिबान की गवर्नमेंट है उसके साथ, लेकिन वो भी कुछ सुनने को तैयार नहीं है, कुछ मानने को तैयार नहीं है। इसलिए कि दोनों तरफ जो है, चाहे वो पाकिस्तान हो चाहे वो अफगानिस्तान हो, दोनों तरफ जो है ट्रस्ट जो है एक दूसरे के ऊपर तकरीबन खत्म ही समझे के हो चुका है। लेकिन हाँ, हमारी जो दोस्ती बढ़ती हुई दिखाई दे रही है, जो एक बार फिर हम गले मिलते दिखाई दे रहे हैं, वो हम दिखाई दे रहे हैं उसके बांग्लादेश के। अब बांग्लादेश के साथ आप जानते हैं कि उधर भी उनकी गवर्नमेंट चेंज हुई है, और जैसे ही गवर्नमेंट चेंज हुई है तो हम पहुंच गए हारपुल लेकर, जो हमारा हमेशा से वतेरा रहा है कि चाहे अफगानिस्तान हो चाहे वो बांग्लादेश हो, जहां कहीं भी गवर्नमेंट चेंज होती है हम मुबारकबाद देने जरूर जाते हैं। और यही हाल इस वक्त बांग्लादेश के साथ है कि बांग्लादेश के लोग भी ऐसा लग रहा है कि जतनी कब से हमारे से कुंभ के मेले में घूमे हुए कोई हमारे रिलेटिव है जो मिल गए, और यहाँ भी तकरीबन वही हाल है। ना उनको 71 याद है, ना हमको 71 याद है, ना उनको याद है कि 71 से पहले हमने बांग्लादेश के लोगों के साथ क्या किया था, और शायद वो भी भूल चुके हैं। लेकिन बहरहाल इन चीजों को भूलना नहीं चाहिए। कहते हैं कि अगर किसी के साथ आपका कोई झगड़ा हो जाए, किसी ने आपका कभी नुकसान पहुंचाया हो, तो उस चीज को भूलना नहीं चाहिए, माफ कर दीजिए मगर भूलिए नहीं, इसलिए कि अगर आप भूल गए तो वही काम दोबारा होगा। और ये चीज जो है ये आपकी जो आम जिंदगी होती है, यानी सिर्फ कंट्रीज की बात नहीं हो रही, आपकी अपनी लाइफ में भी ये चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस रखती हैं कि अगर आपने किसी के ऊपर ट्रस्ट किया है और उस ट्रस्ट को उस इंसान ने तोड़ा है, तो फिर याद रखिए कि वो दोबारा भी करेगा, चाहे वो आपका दोस्त हो, चाहे वो आपका कोलीग हो, चाहे आप एक दूसरे को सिर्फ जानते हो, या चाहे वो कोई कंट्रीज हो। तो यही चीज जो है मेरे ख्याल है बांग्लादेश और पाकिस्तान के बीच में भी है कि जिस तरीके से 71 से पहले जो कुछ हुआ, जो हिस्ट्री हमारे सीनियर्स ने हमें बताई, वो देखकर, वो सुनकर, वो पढ़कर जो है डेफिनेटली हमें भी एहतियात करनी चाहिए, और साथ साथ बांग्लादेश के लोगों को भी एहतियात करनी चाहिए। और पाकिस्तान को मेरे ख्याल अपने काम से काम रखना चाहिए। वैसे भी हर किसी के मामले में टांग अड़ाने की हमारी पुरानी आदत है, तो इस वजह से हम बाज नहीं आते। वरना होना तो ये चाहिए था कि बांग्लादेश में कुछ भी हो रहा हो, हमें उस तरफ नहीं जाना चाहिए, हमें अपने काम से काम रखना चाहिए। जो कि हमारी इकोनॉमी का जो हाल है, हमारा जो हाल है, हमारी सिक्योरिटी का जो हाल है कि जी शोर तो बहुत मच रहा है कि जी यहाँ पर जो है वो अब चैंपियन ट्रॉफी होगी, और ठीक है भारत नहीं आएगा, वो लोग
دبئی میں کھیلیں گے لیکن باقی ٹیمز آئیں گی، تو اس کے لیے تیاری کیجئے کہ ایسا نہ ہو کہ کوئی آ کے پھٹ پٹ جائے اور اس کے بعد آپ کو ایک پرماننٹ جو ہے آپ کو اس پہ سے نکال دیا جائے کہ آپ کے یہاں کبھی کوئی کرکٹ یا سپورٹس نہیں ہو سکتی. لیکن نہیں، وہ کام نہیں کرنا. انہوں نے کام یہ کرنا ہے کہ جی ذرا دیکھو تو صحیح کہ کوئی دماغ والی بات کون کر رہا ہے، ذرا دیکھو تو صحیح کوئی ہمیں کرٹیسائز تو نہیں کر رہا. یعنی کرٹیسزم جو ہے وہ برداشت کرنے کی ان کی اوقات ہی نہیں ہے، ان میں ہمت ہی نہیں ہے. اور اس کے بعد یہ چاہتے ہیں کہ ہر ایک جو ہے جو کوئی بھی بولتا ہوا ملے، جو کوئی بھی بات کرتا ہوا دکھے، اس کو یا تو یہ ڈرائیں دھمکائیں یا پکڑ کے لے جائیں یا مار ڈالیں. جی ہاں، مار ڈالیں، مار بھی ڈالا جاتا ہے یہاں پر. اور ہم نے کئی، جیسے میں نے آپ سے کہا، آپ رپورٹس دیکھ سکتے ہیں گوگل کر کے کہ کس طرح سے جرنلسٹ جو ہیں ان کے اوپر اٹیک بھی کیے گئے ہیں اور ان کو مار بھی ڈالا گیا ہے. تو بہرحال میں تو بات کرتی رہوں گی جب تک سانس چل رہی ہے، جب تک زندہ ہوں، جب تک بول سکتی ہوں میں بات کروں گی. اور جیسا میں نے کہا کہ ڈرتی میں کسی سے نہیں ہوں. اگر آپ لوگوں نے ایف آئی اے والوں نے مجھے کچھ پوچھنا ہے، آپ اسلام آباد ایف آئی اے کو کہہ دیجئے، وہ مجھ سے سوال جواب کر لیں گے. لیکن اگر آپ نے ڈرانا دھمکانا گھر سے اٹھانا ہے، وہ بھی کر کے دیکھ لیجئے. اس لیے کہ یہ میں ڈرنے والوں میں سے نہیں ہوں. اگر میں ڈرنے والوں میں سے ہوتی تو شاید میں بہت پہلے چپ کر گئی ہوتی. لیکن مجھے میرے ڈی این اے میں ڈر نہیں ہے، یہ کہہ سکتی ہوں میں. اور نہ ہی میں ہندوستان کو اپنا دشمن سمجھتی ہوں. یہ میں صاف صاف کہہ رہی ہوں، ہندوستان ہمارا دشمن نہیں ہے. ہمارے دشمن ہم خود ہیں. اس لیے کہ جو طریقہ ہم نے یہاں پر بنا کے رکھا ہے، جس طریقے سے ہم اپنے ملک کو خود ہی نقصان پہنچاتے ہیں، خود ہی کرپشن کرتے ہیں، بھاگ جاتے ہیں، پیزا فرنچائز بناتے ہیں، سی پی سی میں فراڈ کرتے ہیں، وہاں سے پیسہ کھا کے چائنا کا بھاگ جاتے ہیں، امریکہ کو چونا لگاتے ہیں، بار بار آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کے آگے جھولی لے کے پہنچ جاتے ہیں، بھکاری بن چکے ہیں، سعودیہ اور دوسری گلف کنٹریز سے پکڑے جاتے ہیں. اس میں بھارت کا ہاتھ نہیں ہے، یہ تو ہمارا خود کا کیا دھرا ہے نا. یہ آپ کہہ دیجئے کہ نہیں، بھارت ہمیں دھکے دے دے کے کہتا ہے جاؤ جاؤ آئی ایم ایف سے پیسہ لے کر آؤ، جاؤ جاؤ ورلڈ بینک سے پیسہ لے کر آؤ، کام مت کرو لیکن ہاں بھیک مانگو. سب سے ہر ایک سے یہ کہو کہ جی ہم تو ہینڈ ٹو ماؤتھ ہوئے ہیں، ہمارے پاس تو کھانے کو نہیں ہے، ہمارے گھر میں تو فلانا بیمار ہے، ہمارے گھر میں تو یہ ہے، ہمارے گھر میں تو وہ ہے. اس قسم کی باتیں کریں، یا یہ بات دیکھ لیجئے. یا پھر یہ کہ جی ہماری تو جاب چلی گئی، جی ہمیں تو دو تین جگہ سے نکالا گیا ہے، جی ہم تو کام بڑا اچھا کرتے ہیں لیکن ہمیں کوئی رکھتا ہی نہیں ہے، ہمیں کچھ پیسے کی ضرورت ہے، ہمیں تو بجلی کا بل دینے کے پیسے نہیں ہیں، ہمارے پاس تو راشن کے پیسے نہیں ہیں. یہ ساری چیزیں ہمیں بھارت نہیں کرنے کو کہتا، یہ ہم خود کرتے ہیں. اور اسی طریقے سے جو کرپشن یہاں ہوتی ہے، چاہے وہ سی پی سی کی ہو کہ جی اتنے زیادہ پیزا فرنچائز بنا کر وہ عاصم سلیم باجوہ، لیفٹیننٹ جنرل عاصم سلیم باجوہ چلے گئے. تو وہ اور اسی طرح سے جنرل فیض جو تھے، انہوں نے کووڈ کے زمانے میں، جنرل افضل جو تھے، انہوں نے کووڈ کے زمانے میں جو کہا کہ ایک ایک پیشنٹ پہ 25 لاکھ خرچ ہوئے ہیں، یہ ہمیں بھارت نے نہیں کہا تھا کرنے کے لیے. اور نہ ہی لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید سے یہ کہا گیا تھا کہ آپ جائیے اور جا کے افغانستان میں قہوہ شاوا پیجیے، یا عمران خان کی گورنمنٹ کو لائیے یا عمران خان کی گورنمنٹ کو گرائیے. اور باجوہ صاحب کہاں ہیں؟ بائی دا وے، وہ اپنے فیض حمید صاحب کو تو پکڑ لیا، ان کو بند بھی کر دیا، ان کے اوپر کیسز بھی چل رہے ہیں، لیکن وہ ہماری جو آرمی چیف رہ چکے، جی ہاں میں انہی کی بات کر رہی ہوں. تو وہ جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب، ان کے اوپر کیس کب چلے گا؟ نواز شریف کے اوپر تو کیس چل چکا، عمران خان پہ چل گیا، بے نظیر بھٹو پہ ہو گیا، آصف علی زرداری پہ ہو گیا، سارے پولیٹیشنز کے اوپر کیس ہو گئے. ان کے اوپر کب ہوگا؟ اب دو چار لوگ نکلیں گے اور مجھے گنانا شروع کر دیں گے، وہ جی وہ پکڑا گیا تھا، وہ جی وہ پکڑا گیا تھا، جی وہ پکڑا گیا تھا، جی فلانے کو جاب سے نکال دیا. تو جی وہ پھر اس کا ڈھنڈورا پیٹیے نا، ذرا میڈیا میں بات کرنے دیجئے. ایسی کیا آپ لوگوں کو آفت آئی ہے کہ آپ لوگوں کا نام کوئی نہیں لے سکتا؟ ایسے کون سے آپ لوگ جو ہیں آسمان سے اترے کہ آپ سے غلطی نہیں ہو سکتی؟ اور اگر آپ سے غلطی ہوتی ہے تو اس غلطی کو ہم بول نہیں سکتے، اگر ہم بولیں گے تو آپ ہمیں مارنے کو دوڑ لگا دیں گے، مارنے کو دوڑیں گے آپ ہمیں. تو اگر ایسا ہی ہے تو پھر ایسا ہی صحیح ہے. میں صاف بتا رہی ہوں، میں ڈروں گی نہیں، میں جھکوں گی نہیں، اور میں آپ لوگوں کی مرضی کا کوئی کام نہیں کروں گی. تو اگر آپ لوگوں کو اتنا خوف ہے میرا، تو پھر آئیے دیکھ لیتے ہیں آپ بھی کتنے پانی میں ہیں، اور مجھے بھی آپ مار تو سکتے ہیں، جان سے مار سکتے ہیں، لیکن چپ نہیں ہوں گی میں، یہ میں صاف بتا رہی ہوں. اور اگر آپ نے ایف آئی اے کے آفس مجھے بلانا ہے تو مجھے اسلام آباد ایف آئی اے کو کہیے کہ وہ مجھ سے پوچھ گچھ کر لے جو کچھ پوچھنا ہے. اور ویسے پوچھنا بھی کیا ہے، ویڈیو سامنے ہے، آپ دیکھ لیجئے. میں نے ایسے کون سی بات ہے، ایسے کون سا آپ کا ایٹم بم کا فارمولا میں بتاتی ہوں بیٹھ کر کہ آپ لوگوں کی کیا بولوں میں، پھٹی پڑی ہے. خیر، اب میں یہاں سے چلتی ہوں اور جلدی پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہنستے رہیے، مسکراتے رہیے، اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بولیں. دیکھتے ہیں کب تک میں آ پاتی ہوں. تھینک یو.